बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मियाँ बीवी में जुदाई का जादू और उसकी अलामात और उसका इलाज। अब हर एक के लिए हम ये नहीं बोल सकते कि इनके ऊपर जादू या सहर है जिसकी वजह से ये परेशान है, आपस में लड़ाई झगड़ा करते हैं, हर वक्त लड़ते रहते हैं मियाँ बीवी। तो उसकी कुछ अलामात हैं। अगर कोई किसी हाफिज ने जादू करा दिया है कि मियाँ बीवी में अलहदगी हो जाए, खुदा ना खास्ता, अल्लाह माफ़ करे, कि तलाक हो जाए, तो ऐसे जो हाफिज होते हैं, हसद करने वाले, वो मियाँ बीवी में कर देते हैं ये काम ताकि उनमें अलहदगी हो जाए और वो बर्बाद हो जाए, परेशान हो जाए। तो अल्लाह के करम से जादू का इलाज हम खुद कर सकते हैं। सूरह फलक से, सूरह इखलास से, आयतुल कुर्सी से, सूरह फातिहा से। लेकिन उसका पहले आप ये देखें कि अलामात कौन सी हैं। अगर ये अलामात मिलती है तो जादू या सहर है, ठीक है, या तावीज़ात या बंदिश। अगर ये नहीं है तो इसका मतलब ये है कि जो आम आजकल जो हालात चल रहे हैं, तो मियाँ बीवी आपस में लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, उसके लिए भी इसी आखिर में मैं बताऊंगा उसके लिए आपको क्या करना है। अगर अलामात जादू की ये अगर ज़ाहिर होती है किसी मियाँ बीवी पे, तो ये अमल करना चाहिए। पहले अलामात सुन ले। पहली निशानी कि बहुत ही ज़्यादा आपस में मोहब्बत करते हो मियाँ बीवी और अचानक से झगड़ा शुरू हो जाए, ये एक पहली निशानी है। बात बात पे झगड़ा करना, लड़ना, आपस में एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगाना, एक दूसरे से दूर रहना और एक दूसरे से नफरत करना, यहाँ तक कि चेहरा भी एक दूसरे का अच्छा नहीं लगता। और इसकी एक ख़ास अलामत है कि सर पे बहुत बोझ, आंखों में दर्द, सीने पे बोझ, और जब भी मियाँ बीवी करीब आने की कोशिश करें तो दिल का तेज तेज धड़कना और घबराहट पेश आना। जब भी वो बिस्तर पे एक साथ लेटना चाहें या सोना चाहें तो अजीब सी बेचैनी शुरू हो जाती है, नींद नहीं आती। वो जब आएगी नींद, जब जाके वो थोड़ा उसमें डिस्टेंस हो, थोड़ा दूर रहें, दूर हो जाएं एक दूसरे से, फिर वो उनको नींद आ जाएगी। ये बहुत ही खास अलामत है। अजीब सी बदबू आना और जादू के ये दोनों पेशेंट हर वक्त सोचते रहते हैं, हर वक्त जो है एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगाते रहते हैं, लड़ते रहते हैं और एक दूसरे के ऊपर शक करते हैं। अगर शौहर घर से बाहर जाए और बाहर जाने के बाद उसको फ़ोन पे बात करे या कभी बात करे तो बीवी बड़ी प्यार मोहब्बत से बात करती है, उसको मोहब्बत, यानी कि दूर रहने से मोहब्बत बढ़ जाती है। और मियाँ बीवी दोनों जो है वो बाद में सोचते हैं कि हम क्या करते हैं, आपस में लड़ते रहते हैं। लेकिन जब घर से अगर दूर हो जाए शौहर, यानी कि सुबह को जा रहा है, शाम को वापस आ रहा है, जब तक वो जो टाइम होता है तो बीवी भी अपने शौहर को याद करती है, शौहर भी अपनी बीवी को याद करता है, यानी कि उनकी मोहब्बत जो है थोड़ी बहुत वो जो है वो दोबारा आना शुरू हो जाती है। लेकिन वो जैसे ही वो शौहर घर में इंटर होता है, जैसे इंटर होता है तो फिर से लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। यानी कि वो चीज़ एक ऐसी चीज़ है जादू के अंधा कर देता है, वो आपस में मिलने नहीं देता। ये इसकी खास निशानी है। बुरे बुरे ख्वाब देखना, नींद का सही नहीं आना, सहरज़दा औरत हो चाहे मर्द हो, जुदाई का अमल जो होता है उसमें सर पे बहुत ज़्यादा बोझ होता है। चाहे एक और जो बहुत ही खास निशानी है इसकी जादू की, जो जुदाई का जादू या कोई भी जादू हो, तो दोनों कांधों में दर्द होता है। वो गर्दन का पिछला हिस्सा, इसमें शदीद दर्द रहता है, हर वक्त दर्द रहता है। बहुत ज़्यादा कोशिश करे, कोई भी दवाई मेडिसिन कोई भी असर नहीं करती, हर वक्त सोचता रहता है आदमी, बेचैन रहता है, हद से ज़्यादा बेचैन। तो ये एक ख़ास निशानी। और दूसरी बात ये है कि जब वो औरत जिस पे सहरज़दा हो, जब बाथरूम जाए और नहा के वापस आए तो सर में दर्द शुरू हो जाए, आंखों में जलन और सर में दर्द, इसकी खास निशानी है। यानी कि जो सहरज़दा आदमी होता है तो जब भी नहा धो के आएगा, वापस आएगा, तो उसके फ़ौरन सर में दर्द हो जाएगा। ये तो इसकी निशानियाँ हैं, सिम्टम्स हैं। अगर ये निशानियाँ हैं किसी में तो समझे कि जुदाई का जादू है, जुदाई, मियाँ बीवी की जुदाई का जादू है। इसका इलाज भी बहुत ही अल्लाह के करम से, अल्लाह के एहसान से बहुत ही आसान है, आदमी खुद कर सकता है। किसी आमिल के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी के पास जाएंगे उसकी कुछ समझ में नहीं आएगा तो 10 बातें और बता देगा। जो आदमी है सहरज़दा है, परेशान है, उसकी परेशानी और भी बढ़ जाएगी। तो इससे बेहतर क्यों यही है कि हम अल्लाह का रास्ता पकड़ें, अल्लाह से दुआ मांगे और हमारे प्यारे नबी ने जो हमें रास्ता दिखाया उस पर अमल करें। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब जादू हुआ, सहर हुआ, तो फ़ौरन फलक नाज़िल हुई और उसके बाद जो हमारे प्यारे नबी पे जादू जो किया गया था वो ख़त्म हो गया। तो ये इसके लिए हम ये करेंगे कि सूरह फातिहा 7 दफ़ा पानी पे दम करके रोज़ाना पिए, मियाँ बीवी दोनों पिएंगे। इलाज है ये। पहला नंबर 1, 7 दफ़ा सूरह फातिहा, 1 दफ़ा पानी पे दम करके उसी से पानी पिए सुबह से लेकर रात तक।
اسی طرح دوسرے دن بھی کریں. یہ کنٹینیو 21 دن لگاتار کرنا ہے, یہ لازمی کرنا ہے. 7 دفعہ سورہ فاتحہ. نمبر 2, چاروں قل یا ایھا الکافرون, سورہ اخلاص, سورہ ناس, سورہ فلق, یہ 7 دفعہ پڑھ کر دم کریں. مرد جو ہے اپنی بیوی پہ اور بیوی اپنے شوہر پہ دم کرتے رہیں تاکہ اس کا اثر سحر کا ختم ہوتا جائے. آیت الکرسی صبح شام رات 7 دفعہ پڑھ کر دم کریں اپنے اوپر, بچوں کے اوپر, سب پہ, تاکہ حصار ہو اور کوئی بھی چیز انٹر نہ ہو, کوئی بھی چیز آپ کو نقصان نہ دے سکے. آیت الکرسی پڑھتے رہیں. ایک اور چیز ہے میاں بیوی میں محبت پیدا کرنے کی جو جادو سحر کی وجہ سے, بندش کی وجہ سے ہوئی ہے, وہ ہے یا ودود. یا ودود جو ہے اول آخر 11 دفعہ درود پڑھنا ہے. 1100 دفعہ یا ودود, صرف یا ودود یہ پڑھ کر وہ کسی میٹھی چیز پہ دم کریں اور شوہر اپنی بیوی کو کھلائے اور بیوی اپنے شوہر کو کھلائے. یہ اس سے انشاءاللہ میاں بیوی میں جو پہلی تھی محبت, یعنی کہ جو پہلے سے تھی, اب دوبارہ انشاءاللہ واپس آ جائے گی. اچھا, آخری جو ہے بہت ہی ضروری ہے, اور یہ بہت ضروری اس لیے کہ اس سے انشاءاللہ کبھی بھی میاں بیوی کے درمیان کوئی بھی نہیں آ سکتا, کوئی بھی نہیں آئے گا, کوئی بھی شیطانی عمل اثر نہیں کرے گا, کوئی بھی خدا نہ خواستہ جو خاندانی مسئلے مسائل ہوتے ہیں اس سے بھی نجات مل جائے گی. تو کوئی بھی شوہر کسی کی بات نہیں سنے گا. اپنی میاں بیوی میں انڈرسٹینڈنگ بڑھ جائے گی, یعنی کہ دین اسلام میں بھی یہی ہے کہ ہم میاں بیوی ایک دوسرے کا خیال کریں, ٹھیک ہے نا. تو ایک اور عمل خاص عمل یہ ہے کہ میاں بیوی میں جو جدائی کا عمل ہے اس کو بالکل ہی ختم کرنے کے لیے, اور میاں بیوی میں حد سے زیادہ محبت پیدا کرنے کے لیے یا ودود یا کبیر بیوی پڑھے, کثرت سے پڑھے, اور اللہ سے دعا مانگے, یا اللہ تو ہمیں معاف کر دے, اور اللہ یہ ہم آپس میں میاں بیوی جو ہے محبت کرنے لگے, تاکہ یہ کہ ہمارے بچے بھی خوشحال ہو جائیں, گھر بھی خوشحال ہو جائے, جو ہماری پریشانی ساری مسئلے مسائل حل ہو جائیں گے. تو شوہر بھی جو ہے یا ودود یا کبیر کثرت سے پڑھے اور دعا مانگے, یا اللہ جو ہمارے بیچ میں جو بھی مصیبت ہے, پریشانی ہے, وہ ختم ہو جائے. دراصل کیا ہے کہ یہ میاں بیوی جو ہے اس میں ایک اللہ تعالیٰ نے قدرتی طور پہ ایک میگنیٹک یعنی کہ مقناطیسی جو ہے وہ کشش رکھی ہے, ایک دوسرے کی طرف وہ کھینچے چلے آتے ہیں. میاں بیوی اگر ان میں کوئی چیز بیچ میں آ جائے گی تو سمجھے کہ وہ بالکل ہی نیگیٹو جائے گا, وہ اس طرف بھاگے گا, اس طرف بھاگے گا. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے امان میں رکھے, کسی کے پاس نہ جائیں, کوشش کریں کہ یہ خود عمل کریں, نماز پڑھیں, اللہ سے دعا مانگیں, اور اللہ کے حضور جو ہے وہ دل سے دعا مانگے, تو انشاءاللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کو کوئی تنگ نہیں کرے گا. یہ جو مسئلے مسائل ہیں آج کل عام ہیں, تو ہم کسی عامل کے بعد جائیں گے تو وہ مسئلے مسائل اور بڑھا دے گا. اس سے اچھا ہے کہ ہم خود ہی عمل کریں. سورہ فاتحہ 7 دفعہ روزانہ 21 دن پڑھنا ہے. چاروں کل 7 دفعہ بار بار چاروں کل 7 دفعہ پڑھیں اور بار بار ایک دوسرے کے اوپر دم کرتے رہیں تاکہ سحر بالکل ختم ہو جائے. آیت الکرسی 7 دفعہ 3 دفعہ پڑھیں, صبح شام اور رات, اور حصار کر لیں, سر کے اوپر سے گھما لیں, پورے گھر کے اوپر حصار ہو جائے گا. تو انشاءاللہ کوئی بھی جادو سحر ٹونا کوئی بھی چیز جو ہے وہ اثر نہیں کرے گی. دوسرا یہ کہ یا ودود 1100 دفعہ کسی میٹھی چیز پہ دم کر کے کھلائیں, میاں اپنی بیوی کو کھلائے, بیوی اپنے شوہر کو کھلائے, تو انشاءاللہ آپس میں محبت بڑھ جائے گی. آخر میں یا ودود یا کبیر کثرت سے پڑھیں دونوں, تاکہ آپس میں محبت پیدا ہو جائے. یا ودود یا کبیر, انشاءاللہ اللہ کے کرم سے آپ کو بالکل ہی آرام مل جائے گا, اور سارے جادو سے بالکل ہی ختم ہو جائے گا. اور بعد میں بھی جب بالکل ہی آپ صحیح ہو جائیں, طبیعت صحیح ہو جائے, پھر بھی جیسے ہمارے پیارے نبی نے فرمایا ہے کہ سورہ ناس سورہ فلق جو ہے وہ پڑھ کے اپنے اوپر دم کرتے رہیں, تاکہ حاسدوں سے بچیں, شیطانی قوتوں سے بچیں. جو شیطان ہے وہ میاں بیوی میں نفاق پیدا کرتا ہے, میاں بیوی کو الگ کرنے کی کوشش کرتا ہے, یعنی کہ سورہ ناس سورہ فلق میں سب ہر چیز کا حل ہے. تو وہ بھی آپ بعد میں بھی پڑھتے رہا کریں, اور آیت الکرسی کو بھی اسی طرح پڑھتے رہیں, تاکہ یہ کہ آئندہ کوئی ایسا مسئلہ نہ ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.